पहला दिन मैंने फरीदपुर के अतराफ में चक्कर लगाते हुए गुजारा। कम से कम ये सरसब्ज़ो शादाब इलाका था और इसके अतराफ काफी भरे पुरे थे। जंगलों में शिकार भी मौजूद थे और मैं एक शिकारी की हैसियत से यहाँ अपने आप को रोशनास कराना चाहता था। शानदार किस्म की राइफल वगैरह मैंने हासिल कर ली थी। चुनाचे मैं चल पड़ा और इसके बाद काफी वक्त मैंने जंगलों में सर्फ किया। इस दौरान मैंने थोड़ी बहुत मालूमात हासिल करके चौधरी रमजान की हवेली भी देख ली थी और ये मेरी खुशकिस्मती थी कि यह हवेली शहर के आखिरी किनारे पर एक ऐसी जगह थी जहाँ से जंगलों का सिलसिला शुरू हो जाता था। चौधरी रमजान की जमीनें चारों तरफ बिखरी हुई थी। सरसब्ज़ो शादाब बागात, खेत, बहुत से लोग इसके लिए काम करते थे। लेकिन मैंने अपनी राइफल से पहली गोली चौधरी रमजान की हवेली से कुछ फासले पर जंगलों ही में चलाई। 2-3 गोलियां चलाई तो हवेली के मुलाजमीन मेरी जानी मुतवज्जे हो गए। फिर मैंने 2 आदमियों को दौड़ते हुए और अपनी तरफ आते हुए देखा और मैं मुस्तैद हो गया। मेरा ख्याल था मेरा काम बन गया है। वो दोनों सूरत से खासे खूंखार मालूम होते थे। मेरे सामने पहुंचकर उनमें से एक ने कहा, ओ बंदूक यालो, बात सुन भाई, बात सुन। गोली मत चला, किस पर गोली चला रहा है? मैंने हकारत आमेज निगाहों से उन्हें देखा और बोला, क्यों खैरियत, तुम्हें कोई तकलीफ है? अरे बाबा, कहीं बाहर से आया है या यहीं फरीदपुर का रहने वाला है? बात बताओ, क्या कहना चाहते हो? यहाँ गोली चलाना मना है। यहाँ के सारे जानवर चौधरी साहब की अमान में रहते हैं, तो चौधरी साहब ने उन्हें अपने घर में क्यों नहीं रख लिया? बाहर क्यों खुला छोड़ दिया है? अरे चौधरी रमजान के बारे में ऐसी बातें कह रहा है तू? यकीनन फरीदपुर का नहीं मालूम होता। बस मेरा ख्याल है तुम लोगों को यहाँ से भाग जाना चाहिए, वरना जानवरों को छोड़कर मैं तुम्हारा शिकार शुरू कर दूंगा। मैंने कहा, बच्चू, ये आसान नहीं होगा, तो मैं इसे आसान बना देता हूँ। मैंने राइफल उनकी जानिब सीधी कर ली और वो दोनों हक्का बक्का रह गए। खुद निहत्ते थे, मुकाबला वगैरह तो खैर क्या ही करते। चंद लम्हात मेरी सूरत देखते रहे और इसके बाद गर्दन हिलाकर वापस पलट पड़े। ठीक है बिटवा, ठीक है, चला गोलियां। इसके बाद जो कुछ होगा वो तो खुद जानता है। मैं तो इसके बाद जो कुछ होगा वही जानना चाहता था। चुनाचे एक दरख्त की आड़ में बैठकर इंतजार करता रहा। मैंने बंदूक की नाल साफ करना शुरू कर दी थी। फिर मैंने उस कवि हैकल आदमी को देखा जो शानदार लिबास में मलबूस था। बड़ा कीमती कपड़ा था उसके लिबास का। लंबे चौड़े बदन का मालिक, बड़ी बड़ी मूंछें, आंखें सुर्ख। उन्हीं 2 अफराद के साथ मेरे पास आया। वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों से मुझे घूरने लगा, फिर बोला, उठो। क्या मतलब है? मैं कहता हूँ उठो। मैंने हकारत आमेज निगाहों से उसे देखा और फिर आहिस्ता से उठ गया। जी फरमाइए, क्या नाम है तुम्हारा? कहाँ से आए हो? ये पुलिस स्टेशन है क्या? हर शख्स आकर ये पूछता है कि कौन हो, कहाँ से आ रहे हो? अरे भाई, जंगल है, शिकार कर रहा हूँ। नौजवान हो, थोड़े से सर फिरे भी लगते हो। कम से कम किसी जगह शिकार करने से पहले ये मालूम कर लेना चाहिए कि यहाँ शिकार करने की इजाजत भी है या नहीं। और फिर ये जगह जो तुम्हें जंगल नजर आ रहा है, दर हकीकत जंगल नहीं है। अगर आंखें उठाकर देखो तो मेरी हवेली तुम्हें सामने नजर आ जाएगी और ऐसी जगहों पर कोई हादसा भी हो सकता है। प्यार से समझा रहा हूँ तुम्हें, मेरा ख्याल है समझ जाओ तो ज्यादा अच्छा है। मैंने बेनियाजी से उस शख्स को देखा, यकीन हो गया था कि यही चौधरी रमजान है। फिर मैंने आहिस्ता से कहा, ठीक है, मैं यहाँ शिकार नहीं करता, लेकिन आपके मुलाजमों ने मेरे साथ बदतमीजी की है। मैं इस पर एहतजाज करता हूँ। शिकारी हो, शिकार तो जंगलों में खेलना चाहिए। वैसे कुछ आता जाता है या बस यूं ही? मतलब, मैंने उसे घूरते हुए कहा, मतलब ये कि अगर शिकार खेलना ही है तो हमारे साथ खेलो। क्या ख्याल है, चलोगे? मेरा आपका कोई ताल्लुक नहीं है। शिकार खेलोगे और अपने आप को तारुफ के काबिल जाहिर कर दोगे, फिर तारुफ भी हो जाएगा। आप मुझे चैलेंज कर रहे हैं? हाँ, कर तो रहे हैं, क्योंकि हमारा ख्याल है कि हमसे बड़ा शिकारी आज तक कोई पैदा नहीं हुआ और ना आइंदा इसके इम्कानात ही हैं। आपका नाम क्या है? मकामी लोग हमें चौधरी रमजान कहते हैं। तुम्हारा जो दिल चाहे कह लो। कहाँ से आए हो बताना नहीं? दारुल हुकूमत से। हाँ, आ जाते हैं, वहाँ से भी लोग आ जाते हैं। लाइसेंस तो होगा तुम्हारे पास? क्यों नहीं? दफतन उसकी निगाह मेरी राइफल पर पड़ी। मैंने खुसूसन ये राइफल अपने लिए हासिल की थी। ये आम चीज नहीं थी, बल्कि इसका ताल्लुक जहाँ से था वो मैं ही जानता था। उसने दिलचस्पी से राइफल को देखा, आगे बढ़ा और बोला, देख सकता हूँ इसे? नहीं चौधरी साहब। ओहो, क्यों भाई? मैं अपना हथियार किसी और के हाथ में नहीं देना चाहता। खूबसूरत चीज है, बस इसलिए ले रहा था। डर रहे हो तो खाली कर दो इसे। चौधरी रमजान ने हंसते हुए कहा, आप बहुत दिलचस्प आदमी मालूम होते हैं। आपने अभी मुझे शिकार की दावत दी है। क्या ख्याल है आपका? है तो अच्छा ख्याल। वैसे भी हमारा इरादा था शिकार पर जाने का। बच्चे कह रहे थे कि शिकार का गोश्त खाएंगे। क्या ख्याल है, चलोगे? जरूर चलूंगा। मैंने कहा, चलो जाओ, तैयारियां करो। वो अपने आदमियों से मुखातिब हुआ। फिर उसने मेरी तरफ देखते हुए कहा, घुड़सवारी कर लेते हो? जी। तो फिर हो जाए आज तमाशा। नाम क्या है तुम्हारा?
नाम भाई उसी वक्त बताऊंगा जब अपने आप को तारुफ के काबिल जाहिर कर दूंगा। वाह मजा आया। अच्छा भाई ठीक है, और फिर चाय पानी तो पियो हमारे साथ। नहीं शुक्रिया, जब हमारे और आपके दरमियान मुकम्मल तारुफ होगा उसी वक्त सारी बातें होंगी। मैं भी सूरत हाल को ड्रामाई बनाना चाहता था, चुनांचे मैंने इस किस्म की बातें की थी, वरना उसूली तौर पर तो मुझे चौधरी साहब से फौरन ही ताउन कर लेना चाहिए था। भरतौर चौधरी ने थोड़ी देर तक मुझे देखा, फिर बोले, मैं जरा जा रहा हूँ, भाग मत जाना। मैं हंसने लगा। चौधरी रमजान चला गया। मुझे ये सब कुछ बहुत दिलचस्प लग रहा था। इब्तदाई तारुफ वाकई दिलचस्प था और इसके बाद चौधरी रमजान को मुतासिर करना बहुत जरूरी था। कलंडरी तबीयत का आदमी मालूम होता था। वैसे चेहरे से ही देखकर ये अंदाजा हो जाता था कि इतना अच्छा आदमी नहीं है जितना इसके बारे में कहा जाता है। जरा देर नहीं गुजरी थी कि 5 घोड़े आ गए। बड़े शानदार घोड़े थे। चारों घोड़ों पर वो लोग सवार थे। 3 आदमी तो अजनबी थे, चौथा चौधरी रमजान था। 5वां घोड़ा खाली था। चौधरी ने मुझे देखते हुए कहा, तो फिर आ जाओ। मैंने घोड़े की रकाब पर पांव रखा और उसकी पुश्त पर जा बैठा। फिर हमने घोड़े आगे बढ़ा दिए। चौधरी रमजान अपने घोड़े को मुझसे आगे ले जा रहा था। रास्ते में उसने कोई बात नहीं की। हम लोग काफी दूर निकल आए। वैसे मैं सूरत हाल से पूरी तरह होशियार भी था। इस किस्म का आदमी कहीं भी कोई हरकत कर सकता था। हो सकता है जंगल में वो मुझे ही घेर ले, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हम लोग काफी दूर निकल आए। बिलाशुबा यहाँ शिकार बहुत ज्यादा तादाद में मौजूद थे। हिरनों की डारें दौड़ी फिर रही थी। पहाड़ों के ढलानों में सरसब्ज़ो शादाब जमीन नजर आ रही थी और जगह जगह दरख्त बिखरे हुए थे। जंगल के मुख्तलिफ गोशों में तालाब भी नजर आ रहे थे। मुझे अंदाजा नहीं था कि फरीदपुर के नवाही इलाके इतने खूबसूरत होंगे। चौधरी रमजान आगे बढ़ता रहा और फिर एक जगह उसने रुक कर कहा, हाँ नौजवान, फिर जरा दिखाओ निशानाबाजी के कमाल। देखें तुम्हारी राइफल की कारकर्दगी। निशाना बताएं चौधरी साहब, इसके बाद काम हो जाएगा। वो देखो सामने हिरन जा रहे हैं, लगा दो किसी भी डार पर निशाना, एक आध तो मर ही जाएगा। मैंने मुस्कुराते हुए चौधरी रमजान को देखा और फिर एक हिरन की जानिब इशारा किया। वो देखिए, उसके सींग काले हैं। चौधरी रमजान ने दूर देखते हुए कहा, मैं उसे एक सींग से महरूम कर दूंगा। सिर्फ सींग से? हाँ, मैंने कहा और चौधरी रमजान ने कह कहा लगाया। मैंने राइफल सीधी कर ली। एक फायर फजा में किया और हिरन चौकड़ियां भरने लगी। चौधरी रमजान का दूसरा कह कहा बुलंद हुआ था। फिर उसने कहा, तुमने हवा में गोली चलाकर उन हिरनों को दौड़ा दिया, अब निशाना लगाओगे उस पर? जी चौधरी साहब, मैंने कहा और राइफल से निशाना लेने लगा। इसके बाद मैंने गोली दाग दी। दूर से तो कुछ नजर नहीं आया था, लेकिन हिरनों ने रुख तब्दील कर लिया। वो हिरन कलाबाजी खा गया था जिसके सींग स्याह थे, और फिर जो ही कलाबाजी खाकर वो खड़ा हुआ, मैंने दूसरी गोली उसके सीने पर मारी। फिर हिरन ने दूसरी कलाबाजी खाई और वहीं ढेर हो गया। चौधरी रमजान की हंसी रुक गई थी। उसने अपने आदमियों को इशारा किया। 2 घुड़सवार बरक रफ्तारी से दौड़ गए। उनके हाथ में हिरन को ज़िबा करने के लिए चाकू था। वो वहां पहुंचे और हिरन को ज़िबा करके ले आए। थोड़ी देर के बाद हिरन चौधरी रमजान के सामने पेश किया गया। उसका एक सींग गायब था और वहां से अलग खून बह रहा था। चौधरी रमजान ने उसे देखा और मेरी बात की तस्दीक हो गई। मैंने पहला निशाना उसके सींग पर ही लगाया था। भाई वाह, मान गए, हमें चौधरी रमजान कहते हैं। उसने मुसाफे के लिए हाथ आगे बढ़ाते हुए कहा, और मेरा नाम जहांगीर जमाल शाह है। खूब खूब, अच्छे शिकारी मालूम होते हो। वाकई निशानाबाज का कमाल दिखाया है और मैं एक ही बार में मान लिया करता हूँ कि मद्दे मुकाबिल क्या है। क्या नाम बताया तुमने अपना? जहांगीर जमाल शाह। ये जमाल शाह क्या है? नाम है चौधरी साहब। नहीं, मेरा मतलब ये नहीं था। दरअसल शहर में मेरे एक बहुत पुराने दोस्त रहते हैं, DIG हैं, और उनका नाम है तैमूर जमाल शाह। मेरे वालिद हैं। मैंने कहा और चौधरी रमजान का मुंह हैरत से खुल गया। क्या कह रहे हो? जी, हम 3 भाई हैं। मेरे बड़े भाई का नाम अकबर जमाल शाह है, मेरा नाम जहांगीर जमाल शाह है, और मेरा छोटा भाई ताहिर जमाल शाह है। ओए तेरे की, और मुझसे मुंह लगा रहा था तू? नीचे उतर। चौधरी के अंदाज में एक अजीब सी कैफियत पैदा हो गई। समझा नहीं चौधरी साहब? ओए समझा दूंगा, नीचे तो उतर। तेरे बाप ने कभी तुझे चौधरी रमजान के बारे में नहीं बताया? नीचे उतर भाई। चौधरी का अंदाज ऐसा था कि मैं नीचे उतर गया। चौधरी खुद भी घोड़े से उतराया था। उसने दोनों हाथ फैलाए और मुझे खींचकर गले से लगा लिया। ओए चाचा हूँ तेरा, समझ रहा है? चौधरी रमजान का नाम कभी नहीं बताया तेरे बाप ने तुझे? अव्वल तो उसने अपनी औलाद को मुझसे मिलाया ही नहीं, हमेशा ही दूर दूर रहा, पुलिस वाला कहीं का। अब देख खामखा तुझसे कोई बुरी बात हो जाती तो क्या मुंह दिखाता उसको, मगर मेरा क्या कसूर था? आप मैंने भी हैरान होने की अदाकारी की। ओए मैं तेरे बाप का बचपन का दोस्त हूँ, बहुत पुराना साथी हूँ। हम लोगों ने एक स्कूल में साथ पढ़ा है, समझे? इसके बाद तो भाई मैं पढ़ाई से भाग गया, मगर वो बचपन ही से पुलिस वाला बना फिरता था और बिल आखिर बन गया। DIG लगा हुआ है। अरे वाह वाह बेटा वाह,
خوب شکار کھلایا اور تمہیں سے منہ ماری کر رہا تھا۔ معافی چاہتا ہوں چودھری صاحب، مجھے نہیں معلوم تھا کہ آپ میرے والد کے دوست ہیں۔ اوے اتنی اکڑ والا تو ہی ہو سکتا تھا جتنا تو ہے۔ چل بیٹا گھر چل، چھوڑ شکار وکار کو۔ کمال ہے بھائی، یہ بات وہیں ہو جاتی تو اچھا تھا۔ آپ ہی نے تو کہا تھا چودھری صاحب کہ میں اپنے آپ کو تعارف کے قابل ظاہر کر دوں تو تعارف ہوگا۔ اوے چھوڑ یار، بیکار باتیں ہیں، دوسروں کے لیے ہیں یہ باتیں، تیرے لیے تھوڑی تھی۔ تو اپنا بچہ ہے، چل چل چل۔ چودھری رمضان نے اپنے آدمیوں کو اشارہ کیا، ہرن گھوڑے پر لاد دیا گیا اور ہم لوگ واپس چل پڑے۔ اوے فرید پور کب آیا بھائی؟ چودھری رمضان نے پوچھا۔ بس کل ہی آیا ہوں۔ کہاں ٹھہرا ہے؟ ایک ہوٹل میں۔ ہوٹل اور فرید پور میں؟ ہاں، بس ہوٹل کے نام پر ایک مذاق ہے، میں نے کہا۔ مگر یہاں آتے ہوئے تو نے اپنے باپ کو نہیں بتایا تھا کہ تو یہاں آ رہا ہے؟ نہیں چودھری صاحب۔ کیوں بھائی؟ بس یوں سمجھ لیجئے چھپ کر آیا ہوں۔ یہ بات ہے، بہت اچھا ہوا کہ تو مجھے مل گیا، ورنہ نہ جانے جب کبھی تذکرہ ہوتا تو مجھے کتنی شرمندگی اٹھانی پڑتی۔ واپسی کا سفر تیزی سے کیا گیا تھا۔ ہم لوگ حویلی پہنچ گئے، میرا کام بن گیا تھا۔ چودھری نے مجھ سے اس ہوٹل کے بارے میں پوچھا اور پھر اپنے ایک آدمی سے کہا، جاؤ بھائی اس کا سامان اٹھا لاؤ، آپ کو تکلیف ہوگی چودھری صاحب، اور جا کر یہاں سے باپ سے بات کرنا، پہلے میرے بارے میں، پھر یہ ساری باتیں کرنا، بہت بری بات ہے، چودھری نے کہا، اور بے تکلفی سے میرا ہاتھ پکڑے ہوئے مجھے حویلی کے اندر لے آیا۔ پھر وہ مجھے لیے ہوئے ایک بڑے خوبصورت سے کمرے میں پہنچ گیا۔ لو بھائی یہ ہوا تیرا کمرہ، جب تک جی چاہے رہ بیٹا، خوب شکار کھیل، سارے جنگل تیرے ہیں۔ ارے یہاں آس پاس کیا شکار ہے، ذرا آگے جا کر دیکھ، ہر جانور مل جاتا ہے، تیرا شوق پورا کر دوں گا میں۔ مگر زیادتی کی ہے میرے ساتھ اس ڈی آئی جی نے، کہہ نہیں سکتا تھا کہ بیٹا آ رہا ہے فرید پور، اور پھر تو بھی سب مل بگت ہے، اچھی طرح جانتا ہوں۔ چودھری بظاہر خاصا بے تکلف آدمی نظر آتا تھا اور اپنے چہرے مہرے کی مناسبت سے بے شک عجیب لگتا تھا، لیکن اس کی گفتگو میں تھوڑی سی محبت بھی جھلکتی تھی۔ ہو سکتا ہے یہ صرف بناوٹ ہو۔ بھرطور وہ مجھے اس کمرے میں چھوڑنے کے بعد باہر نکل گیا۔ میں گہری سانس لے کر کمرے کا جائزہ لینے لگا۔ زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ چودھری ایک عظیم الشان خاتون کے ساتھ اندر داخل ہوا۔ خاتون کا پھیلاؤ بھی عظیم الشان تھا اور قد و قامت بھی خوب تھا، چودھری سے تقریباً 3 گنا زیادہ تھی، حالانکہ چودھری بھی کم نہیں تھا۔ تھل تھلاتی ہوئی میرے پاس پہنچی۔ چودھری صاحب انہیں باقاعدہ شرارتیں کرتے ہوئے لا رہے تھے۔ اندر آ کر انہوں نے مجھے دیکھا تو اوئی اللہ کہہ کر رک گئی۔ اوئی اللہ، پہچان اب اسے کون ہے؟ اسے میں کیا جانوں؟ بیگم صاحبہ نے دوپٹہ سر پر گھسیٹ لیا اور چودھری صاحب نے اپنے مخصوص انداز کا کہکہا لگایا، جب تک جانے گی نہیں میں بھی نہیں بتانے لگا۔ کون ہو بھئی، تم خود ہی بتا دو۔ آپ میری چچی جان ہیں، میں نے کہا۔ اوئی میں تمہاری چچی جان کہاں سے ہو گئی بھئی؟ ارے اپنے تیمور جمال شاہ کا بیٹا ہے، جہانگیر جمال شاہ ہے، اب بول یاد آیا؟ اوئی اللہ، بیگم صاحبہ نے اپنے مخصوص انداز میں کہا اور چودھری صاحب ہنسنے لگے۔ بیگم صاحبہ میرے قریب آئیں، سر پر ہاتھ پھیرا اور بولیں، بیٹا ہمیں بتایا بھی نہیں کہ تم آ رہے ہو۔ بس چچی جان، مجھے تو یوں ہی راستے میں پکڑ لیا گیا ہے۔ اوئے ہاں، سرائے میں ٹھہرا ہے، دیکھو لڑکے کو، کتنی بری بات ہے، تیمور کو معلوم ہوگا تو کیا سوچے گا وہ ہمارے بارے میں؟ سرائے میں کیوں ٹھہرے ہو؟ بس چچی جان، آ گیا تھا ایسے ہی فرید پور، بغیر کسی پروگرام کے، اور پھر ڈیڈی نے مجھے آپ کے بارے میں بتایا بھی نہیں، ورنہ سیدھا آپ کے پاس ہی آتا، مگر اب تو ہم اسے بتائیں گے اپنے بارے میں، چلو کھانے وغیرہ کا بندوبست کرو۔ چودھری صاحب نے بیگم صاحبہ سے کہا اور میرے پاس بیٹھ گئے۔ اور سنا بھائی وہاں کیا کرتا ہے تو شہر میں؟ بس چودھری صاحب تعلیم مکمل کی ہے اور اب کوئی نوکری تلاش کر رہا ہوں۔ چودھری نہیں، چاچا جی کہے، چاچا جی، سمجھا؟ چاچا جی، جی چاچا جی، نوکری کروں گا بس میں۔ اوئے کیا رکھا ہے نوکری میں؟ وہ ڈی آئی جی تو بس بلا وجہ ڈی آئی جی بن گیا۔ اوئے ایسے آدمیوں کو محکمہ پولیس میں جانا چاہیے جو رشوت نہ لیں، جو اپنے بچوں کا مستقبل نہ بنا سکیں۔ ڈی آئی جی، میں تو کہتا ہوں ایک ڈی آئی جی بن جائے آدمی تو سارے خاندان کو پال سکتا ہے۔ جی ہاں، ڈیڈی ایسے آدمی نہیں ہیں۔ غلط ہے، غلط ہے، زمانہ یہی کہتا ہے بیٹا، زمانے سے پیچھے رہو گے تو بہت پیچھے رہ جاؤ گے، اور زمانہ پھر کسے پوچھتا ہے؟ آپ ٹھیک کہتے ہیں، تو نوکری کے بجائے کاروبار کر، سمجھا؟ کوئی کاروبار، پرواہ مت کر، دیکھیں گے، بات کروں گا میں تیرے بارے میں۔ ملایا ہی نہیں سسرے نے اپنے بچوں سے، بس دور دور کہیں نظر آ گئے تو ٹھیک ہے، ورنہ مصروفیت۔ جی ہاں، ڈیڈی بہت زیادہ مصروف رہتے ہیں۔ اچھا خیر، دیکھ یہاں آرام سے رہنا، کوئی تکلف مت کرنا، میں ابھی اس سے بات نہیں کروں گا تیرے بارے میں، اور دوسرے لوگوں سے میں تجھے دوپہر کے کھانے پر ملاؤں گا۔ بہرحال چودھری صاحب نہ جانے کیا کیا اول فول بکتے رہے۔ چائے بھجوائی گئی، 2-3 دفعہ میرے کمرے میں آئے، دیکھنے میں ٹھیک ٹھاک ہی معلوم ہوتے تھے۔ ابھی تک یہاں کسی اور شخص سے میری ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ میں انتظار کرتا رہا۔ دوپہر کو کھانے پر مجھے ایک عظیم الشان کمرے میں طلب کیا گیا۔ بڑی زبردست میز بچھی ہوئی تھی اور اس پر بلا شبہ بہترین قسم کے بے شمار کھانے چنے ہوئے تھے۔
بیگم صاحبہ ایک خاص قسم کی کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ چودھری صاحب بھی موجود تھے۔ پھر رفتہ رفتہ کچھ اور لوگ بھی آنا شروع ہو گئے۔ 5 خواتین تھیں، نوجوان لڑکیاں جو شکل و صورت کی اچھی خاصی تھیں۔ سب کے انداز مختلف تھے۔ چودھری صاحب نے کہا، دیکھو بھائی، یہ ہے اپنا جہانگیر جمال شاہ، اور جہانگیر یہ میری بیٹیاں ہیں۔ میرا ایک ہی بیٹا ہے مگر اللہ نے اسے دماغ صحیح نہیں دیا۔ بیٹیاں 5 ہیں۔ میں نے ان خواتین کو سلام کیا اور ایک ایک کا بھرپور جائزہ لے لیا۔ مختلف مزاج کی خواتین معلوم ہوتی تھیں۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ میرا مزاج کس سے ملتا ہے۔ پھر ایک ہی بچوں کے کھلونوں میں جو ایک بومبو سا ہوتا ہے، اس کے بجنے کی آواز سنائی دی، اور اس کے بعد منہ سے لیفٹ رائٹ کی آوازیں نکالتا ہوا ایک گول مول سا نوجوان اندر گھس آیا۔ یہی یقینی طور پر چودھری الیاس تھا۔ اس کا قد 5 فٹ سے زیادہ نہیں تھا۔ بدن کا پھیلاؤ اچھا خاصا تھا۔ گال پھولے ہوئے تھے۔ آنکھوں میں بچوں جیسی شوخی، شرارت اور معصومیت سی تھی۔ گلے میں چوسنی پڑی ہوئی تھی۔ ہاتھ میں جھنجھنا تھا اور دوسرے ہاتھ میں وہ بومپو نما چیز جسے وہ منہ سے لگا کر بغل کی طرح بجاتا ہوا چلا رہا تھا۔ چودھری صاحب نے خاموشی سے اسے دیکھا۔ میں حیرانی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اندر آنے کے بعد اس نے بغل منہ سے نکالا اور کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ کھانا، اس نے بچوں کی طرح چنچناتی ہوئی آواز میں کہا، اور اس کے سامنے فوراً ہی ایک پلیٹ رکھ دی گئی۔ میری طرف اس نے توجہ بھی نہیں دی تھی۔ کسی اور نے بھی نہ اسے میری جانب متوجہ کیا اور نہ اسے میرا تعارف کرایا۔ نوجوان بچوں کی طرح کھاتا رہا۔ بہت سا کھانا اس کے لباس پر گر پڑا تھا۔ کھانے کے دوران وہ بار بار بگل اٹھا کر بجانے لگتا۔ اس کی خاصی خاطر مدارت ہو رہی تھی۔ کھانا نکال کر اسے دیا جا رہا تھا اور وہ اس پر اپنے تبصرے کرتا جا رہا تھا۔ میں بھی خاموشی سے کھانے میں مصروف رہا۔ 5 لڑکیاں بھی کھا رہی تھی۔ ویسے میں نے دیکھا تھا کہ وہ بار بار مجھے دیکھ رہی تھی، مگر میں نے اپنے چہرے پر سنجیدگی ہی طاری رکھی۔ پھر کھانا ختم ہو گیا اور چودھری صاحب نے کہا، ہاں بھائی، کھانے کے بعد کیا پیتا ہے تو؟ کچھ نہیں چودھری صاحب۔ اوئے تم شہری لوگ ہو، شہری چوہے۔ چودھری صاحب ہنسنے لگے۔ چائے وغیرہ تو پیتے ہوگے؟ اچھا بھائی دیکھ، تکلف مت کر۔ اور سنو بیگم، تم بھی ذرا خیال رکھنا بچے کا۔ مجھے ذرا تھوڑی دیر کے لیے جانا ہے۔ ہو سکتا ہے رات کے کھانے پر میری ملاقات نہ ہو، اسے کوئی تکلیف نہ ہونے پائے۔ اور سن بھائی، آج تو آرام کر، اس کے بعد کل تیرے شکار وغیرہ کا بندوبست کر دیں گے۔ ٹھیک ہے چودھری صاحب، جیسا آپ پسند کریں۔ اوئے پھر چودھری؟ نہیں چاچا جی، میں نے ہنستے ہوئے کہا۔ چودھری صاحب میرے ساتھ کمرے سے باہر نکل آئے، پھر اپنی لڑکیوں کی طرف رخ کر کے بولے، اور دیکھو بھائی، تمہیں اپنے بھائی کا خیال رکھنا ہے، سمجھی؟ چاچا کا بیٹا ہے یہ تمہارے۔ میرا منہ بگڑ گیا۔ یوں لگا جیسے منہ میں کسی نے کڑوی گولی رکھ دی ہو۔ بھرطور چودھری صاحب نے کہا تھا، میں تو اس کو تسلیم نہیں کرتا تھا۔ ظاہر ہے یہ لڑکیاں میری بہنیں نہیں تھیں۔ میں اپنے کمرے کی جانب چل پڑا اور تھوڑی دیر کے بعد کمرے میں پہنچ گیا۔ ماحول تو بہت اچھا تھا۔ چودھری الیاس کو بھی دیکھ لیا تھا۔ چہرے سے بظاہر کوئی خاص اندازہ نہیں ہوتا تھا، لیکن یہ شخص در پردہ سانپ ہے، یہ بات ذرا باعث حیرت تھی۔